अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं आस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आप हमारे इस चैनल में अपने किसी भी सवाल का जवाब, हमारी इल्मी रहनुमाई जैसे शादी कब होगी, औलाद से तल्लुकात कैसे रहेंगे, कारोबारी हालात कब ठीक होंगे जैसे सवालों के जवाब हासिल करने के लिए हमें कमेंट में अपनी तारीख पैदाइश, वक्त पैदाइश और किस शहर में पैदा हुए अपने सवाल के साथ कमेंट कर दें। हम आपको जवाब देंगे। और अगर आपके पास ये सारी मालूमात नहीं है तो आपको करना ये होगा 1 से 108 तक कोई एक अदद और अपना सवाल कमेंट कर दें और इसका जवाब हम आपको दे देंगे। वीडियो शुरू करने से पहले नहायत एहतराम से आप लोगों से गुजारिश है कि आप हमारे इस चैनल आस्ट्रो हीलर को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी आज की वीडियो का मौजू है आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा 17 से 24 जून सितारों की रोशनी में। सबसे पहले मैं बताऊंगा बुर्ज हमल का। बुर्ज हमल उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 21 मार्च से लेकर 20 अप्रैल के दरमियान हो, जिनके नाम का पहला हर्फ अलिफ लाम ऐन ये हो, उनका बुर्ज हमल बनता है। इस हफ्ते ख़ास तवज्जो कारोबारी तल्लुकात, घरेलू मसाइल और मोहब्बत से मुतल्लिक़ा मामलात में रहेगी। कारोबार में खातर ख्वाह फ़वाइद हासिल होंगे जिनका नतीजा अगले हफ्ते निकल सकेगा। मसाइल के ख़ात्मे के लिए अपने जज्बात पर काबू रखें। ख़ास दिन में इजाफ़ा हो सकता है, लिहाजा मुहतात रहें। सदक़ात खिलाफ़ करें तो आप और आपकी औलाद के हक़ में नेक साबित होगा। बुर्ज सोर। बुर्ज सोर उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 21 अप्रैल तक 21 मई के दरमियान हो, जिनके नाम का पहला हर्फ बे या वाव हो। अखराजात में इजाफ़े का इम्कान है। इस हफ्ते ज़्यादातर तवज्जो मोहब्बत से मुतल्लिक़ा मामलात पर रहेगी, जिसके बायस बहुत से दूसरे काम अधूरे रह सकते हैं, जिनके बायस बाद में एहसास होगा सेहत मुतासर हो सकती है। लिहाजा मुहतात रहें। इश्क व मोहब्बत के अमूर हसास रहेंगे। आर्ट के शोबा में दिलचस्पी बढ़ सकती है। बेहतर और मुस्तहकम फ़ैसले कर सकेंगे। ख्वाहिशात जन्म ले सकेंगी। बुर्ज जोज़ा। बुर्ज जोज़ा उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 22 मई से लेकर 21 जून के दरमियान हो, या जिनके नाम का पहला हर्फ काफ या काफ हो। इस हफ्ते बहुत से काम खुद ब खुद सुधर जाएंगे। किस्मत साथ देगी, जिसके बायस दोस्तों का भी तावन हासिल होगा। मुलाज़िम पेशा अफराद सैर व सियाहत का प्रोग्राम बना सकेंगे। शख्सियत में नखार के साथ सोच में पुख्तगी आएगी जो कि फ़ायदेमंद होगी। सैर व सियाहत का शौक़ अरूज पर रहेगा। तलीमी अमूर में भी दिलचस्पी रहेगी। जहन मुंतशर रहेगा। खुद एतमादी में ज़्यादती से गलत फैसले कर सकते हैं, लिहाजा बहन भाइयों और बुज़ुर्गों से मशवरा मुफीद रहेगा। बुर्ज सरतान। बुर्ज सरतान उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 22 जून से लेकर 23 जुलाई के दरमियान हो, जिनके नाम का पहला हर्फ है या है हो। बुर्ज सरतान वालों के लिए इस हफ्ते ज़्यादातर तवज्जो माली और शराकती कामों में रहेगी, जिसके बायस हालात पहले की निस्बत सुधर सकेंगे। विरासत और जायदाद से मुतल्लिक़ा मसाइल जल्द हल हो सकेंगे और ज़ाहरी मामलों में खातर ख्वाह फ़ायदा हासिल होगा। ख्वाहिशमंद अफराद को हस्ब मंशा मुलाज़मत मिल सकती है। रूहानियत में इजाफ़ा होगा। अहम कारोबारी माहदे तय करते वक्त मुहतात रहें। अखराजात में इजाफ़े का इम्कान है। पहले से तयशुदा मुलाकात में प्लानिंग मुनासिब रहेगी। बुर्ज असद। बुर्ज असद उन लोगों का होता है जिनकी तारीख़ पैदाइश 24 जुलाई से लेकर 23 अगस्त के दरमियान हो, या जिनके नाम का पहला हर्फ मीम हो। इस हफ्ते मोहब्बत के मामलों में मसरूफ़ियत रहेगी और किस्मत का भी साथ रहेगा। इसके अलावा नसीब यावरी करने से कारोबारी मामलात में भी फ़ायदा होगा और नामुकम्मल काम मुकम्मल हो सकेंगे, जिसके बायस ज़हनी बोझ में कमी आएगी। मसाइल पेश आ सकते हैं। काम में खामख्वाह की रुकावट रहेगी और कोई फ़ैसला मुलतवी करना पड़ेगा। फ़ैसले करते वक्त किसी बुज़ुर्ग से मशवरा करना बेहतर रहेगा। दूसरों पर भरोसा ना करें, ये आपके लिए बेहतर है।
برج سنبلہ ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 24 اگست سے لے کے 23 ستمبر کے درمیان ہو یا جن کے نام کا پہلا حرف پے یا غین ہو۔ برج سنبلہ والوں کے لیے اس ہفتے بیرون ملک مقیم دوست احباب سے رابطے رہیں گے اور مالی معاملات پر توجہ مرکوز رہے گی۔ خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی محسوس ہوگی اور اس ہفتے جو بھی نیا کام شروع کریں گے وہ آپ کی زندگی میں بہت اہمیت کا حامل ہوگا۔ کاروباری اور مالی امور طے کرتے وقت خاص احتیاط رکھیں تاکہ بعد میں پچھتاوا نہ ہو۔ فیصلہ کرتے وقت محتاط رہیں۔ کیریئر سے متعلقہ امور میں مسائل کا شکار رہیں گے۔ جدوجہد جاری رکھیں، جلد ہی محنت رنگ لائے گی اور آپ کو خوشیاں کامیابیاں نصیب ہوں گی۔ برج میزان ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 24 ستمبر سے لے کر 23 اکتوبر کے درمیان ہو یا جن کے نام کا پہلا حرف ر ت تویں ہو۔ برج میزان والوں کو اس ہفتے مالی امور زیر غور رہیں گے۔ بل اور ٹیکس وغیرہ کے سلسلے میں شریک کار سے تبادلہ خیال ہو سکے گا۔ ذمہ داریوں میں اضافہ ہوگا۔ نئے پروجیکٹ شروع کر سکیں گے۔ ملازمتی امور کے متعلق نئے خیالات جنم لے سکیں گے۔ شریک کار کا تعاون حاصل رہے گا۔ بعض معاملات میں اچانک تبدیلی کا امکان ہے۔ ترقیاتی کاموں کا رجحان ہوگا۔ عزیز و اقارب کا ساتھ رہے گا۔ سماجی امور مصروفیت کا باعث ہوں گے۔ فی طور پر اچھا ہفتہ ہوگا۔ برج عقرب ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 24 اکتوبر سے لے کے 22 نومبر کے درمیان ہو یا جن کے نام کا پہلا حرف زال، زیز، زواد، زویں یا نون ہو۔ برج عقرب والوں کو اس ہفتے دوسرے آپ کی صلاحیتوں اور محنتوں کو سراہیں گے۔ آپ اپنی کی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ شراکتی کاموں میں رجحان ہوگا۔ شریک کار کے ساتھ بعض معاملات طے پائیں گے۔ اس دوران کسی معاملے میں تلخ کلامی کا بھی اندیشہ ہے، لہٰذا محتاط رہیں۔ کام کرنے کی صلاحیت بڑھے گی۔ ترقی کا عنصر غالب رہے گا۔ تفریحی پروگرام سے لطف اندوز ہو سکیں گے اور آپ اپنی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھا سکیں گے اور خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا۔ برج قوس ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 23 نومبر سے لے کر 21 دسمبر کے درمیان ہو یا جن کے نام کا پہلا حرف ف ہو۔ برج قوس والوں کو اس ہفتے اخراجات آمدن سے زیادہ ہونے کا اندیشہ ہے، لہٰذا مالی امور پر نظر رکھیں۔ اہم خبریں سن سکیں گے۔ رومانوی معاملات طے پا سکیں گے۔ گھریلو معاملات سلجھانے میں مصروفیات رہیں گی۔ عزیز و اقارب سے ذاتی نوعیت کی قرابت داری بڑھے گی۔ مالی امور میں ذمہ داریاں بڑھیں گی۔ گھریلو امور نیکی سے طے پائیں گے۔ دوسروں کو اپنی مقناطیسی شخصیت سے متاثر کر سکیں گے۔ مجموعی طور پر یہ ہفتہ پچھلے ہفتوں کی نسبت بہت اچھا ثابت ہوگا، مگر اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ برج جدی ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 22 دسمبر سے لے کے 20 جنوری کے درمیان ہو۔ برج جدی ان کا بھی ہوتا ہے جن کا نام کا پہلا حرف کھ، جیم یا غین ہو۔ برج جدی والوں کو اس ہفتے اخراجات میں اضافے کا سامنا ہو سکتا ہے۔ کاروباری پوزیشن مستحکم رہے گی۔ پیداواری صلاحیت بڑھے گی۔ کسی ذاتی پروجیکٹ پر سرمایہ کاری کر سکیں گے۔ مالی پوزیشن تسلی بخش ہوگی۔ مخالفین سے محتاط رہیں۔ جائیداد کے امور توجہ طلب ہوں گے۔ اچھے لوگوں سے ملنے کی کوشش کریں، اس سے دوسروں پر اچھا اثر پڑے گا۔ ڈرائیونگ کرتے وقت محتاط رہیں۔ کام کے سلسلے میں مصروفیت رہیں گی۔ ملازمتی امور میں عدم توجہی کے باعث پریشانیاں اور مسائل جنم لے سکتے ہیں اور افسروں کے ساتھ تعلقات میں خرابی کا اندیشہ ہے۔ برج دلو ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 21 جنوری سے لے کر 19 فروری کے درمیان ہو یا جن کے نام کا پہلا حرف سین، سواد، سین یا سے ہو۔ برج دلو والوں کو اس ہفتے کسی معاملے میں ساتھی کی مخالفت کا اندیشہ ہے۔ صحت کے معاملے میں خاص احتیاط برتیں۔ کسی قسم کی غفلت نہ برتیں۔ گھریلو آرائش و تزئین میں رجحان بڑھے گا۔ ذمہ داریوں میں اضافہ ہوگا۔ معاملات میں ناکامی سے مایوس نہ ہوں، کوشش جاری رکھیں۔ اہم معاملات میں غیر ذمہ داری کا مظاہرہ نہ کریں۔ کاروباری مسائل اور عزت ساکھ کو متاثر ہو سکتی ہے۔ صدقات بڑھائیں تاکہ مہمان حسودیوں سے محفوظ رہ سکیں اور اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ سفر بھی محتاط ہو کر کریں۔ برج حوت ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کی تاریخ پیدائش 20 فروری سے
लेकर 20 मार्च के दरमियान हो या जिनके नाम का पहला हर्फ दाल या चे हो। बुर्ज होत वालों को इस हफ्ते काम की ज़्यादा मसरूफियत रहेंगी, दिमागी काम बढ़ेगा, रोमांस का मौका भी मिलेगा, बाद नए अमूर के मुतल्लक सवालात जहन में उभर सकेंगे। आप अपनी ख्वाहिशात को अमली शक्ल देने में कोशा रहेंगे। आपका कोई दोस्त आपका तावन और मददगार साबित होगा। सेहत आमा के मसाइल जन्म ले सकते हैं। शरीक हयात के तावन हासिल रहेगा। अखराजात में बतदरीज इजाफ़ा होगा, लिहाजा मुहतात रहें। मेरे दोस्तों, अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो हमें अपने कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आपका अपना एस्ट्रो हीलर एम शहजाद, और मेहरबानी करके हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।